شاہدہ سجدہ دیوادے نماز عاشقاں سجدہ جمالے یوں نماز عشق کا آغاز ہونا چاہیے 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 میرا سر اور ان کا پائے میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا میرا سر پر سروے خراما سرمست راہی ہر نقشے پا قابل سجدہ گاہی میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے میرا سر مرنے کے مجنون سے لوگوں نے کہا کلمہ طیب تو اب پڑھ لے ذرا سن کے مجنون اس طرح پڑھنے لگا لا الہ لے لیے ماہ لگا سن کے لوگوں نے کہا کلمہ طیب غلط ہے کیوں پڑھا رو دیا مجنون اور ان سے یوں کہا کہ جو نہیں واقف ہے وہ سمجھے گا کیا لام سے لیلا بنی اور لام ہی سے لائلا نیم مجنو کا ملا کر یدی خود محمد ہو گیا بس یہ ہے نماز عشق عشق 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 یہ ہے نماز اکمل جو ہے دل جس میں دو تائی نہ ہو کیا وہ خلوت ہے کہ جس میں اپنی تنہائی نہ ہو جب تک تو ہے یہ حاصل لطف یکتائی نہ ہو جب تک یہ راز مخفی نہ برنے بتلائی نہ ہو کیا یہ ہے نماز عشق عشق یہ ہے نماز عشق عشق یہ ہے عشق عشق یہ ہے نماز
जहां में जब के चर्चा हो गया, सुन के लैला को हुआ मजनू का भी बेहद ख्याल। एक दिन बंधन के दुल्हन लैलाए महमिल नशी नजद के जंगल में निकली, देखने मजनू का सरबजानू खाक पर बैठा हुआ देखा उसे, लैला लैला रट रहा है मुंह से वो मर्दे कमाल। जाके बोली प्यारे मजनू, बोला मजनू कौन है? बोली के वो लैला हूँ मैं, ढूंढता फिरता है जिसको ऐ मेरे फर्रोखिसान। आ गई हूँ पास तेरे दिल की अब हसरत निकाल। सुन के लैला का बयान इसके मजनू हंस पड़ा और हंसकर कहा कि तुझको धोखा हो गया है, मेरा मंशा और है जिसका मैं मजनू हूँ है लैला, वो लैला और है। ये है नमाज़े इश्क इश्क, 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 ये है नमाज़े इश्क मजनू तुझे अल्लाह बुलाता है। तो मजनू जोश वहशत में अजब किस्सा सुनाता है, अरे नादा भला ये कैस खुदा के पास क्यों जाए, खुदा को कल जरूरत है तो लैला बन के आ जाए। ये है नमाज़े इश्क इश्क, ये है नमाज़े इश्क इश्क, ये है नमाज़े, ओ ये है नमाज़े इश्क इश्क, ये है नमाज़े इश्क इश्क, ये है नमाज़े, ये है नमाज़े इश्क इश्क, ये है नमाज़े। लैला के सगे ना पाक राम, एक दिन मजनू था वो से ले रहा, देख कर उसका ये फेले आशिकी मोतरिज एक इस तरह कहने लगा कि तू अशरफुल मखलूक और ये नापाक सग, तू मना इसका नहीं तुझको रवा हो दिया मजनू और उनसे यूं कहा कि कान धर कर सुन, ये राज़े इश्क है और अमूज़े इश्क से ना आशना, और अमूज़े इश्क से ना आशना। मैं भी लैला का और ये सग भी लैला का है, बता फिर फर्क इसमें मुझ में क्या। मैं तलाश यार में हूँ दर बदर और ये लैला को है हर दम देखता, मंजिले मकसूद जो कर जाए तय है वो सग इंसान से बेहतर सवा, फाड़ कर कपड़े वो फिर दीवाना वार, शेर ये पढ़ता था मजनू बार बार। देखो ये है नमाज़े इश्क इश्क, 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 ये है नमाज़े इश्क, ये है नमाज़े इश्क। किसी का देखना और देख कर
है, दीद की गर तलाश है, सर को झुका नमाज में। दीद की गर तलाश है, सर को झुका नमाज में। दीदाए दिल को खोल कर लुत्फ उठा नमाज में। आएगा तुझको फिर नजर हुए खुदा नमाज में। पहले हुसैन की तरह सर को काटा नमाज में, क्योंकि ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज, ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज, ये है नमाज इश्क, इश्क ये है। मेरा सर कद के मंजिल में, मेरा सर कद के मंजिल में, गिरे मुर्शद के कदमों में। मेरा सर कद के मंजिल में, गिरे मुर्शद के कदमों में। तने आखिर अदायूं सजदा शुक्राना हो जाए, क्योंकि जी ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क। चाहे नमाज पढ़नी तो चाहे चाहे नमाज चाहे नमाज पढ़नी तो हस्ती से दर गुजर। चाहे नमाज पढ़नी तो हस्ती से दर गुजर। ऐसा गुजर के हस्ती की बाकी न बूद है कि ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज, ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज, ओ ये है नमाज इश्क, इश्क ये है नमाज इश्क, इश्क ये है। नहीं, सजदा वो क्या है जो रूबरू नहीं, तो दुआ किससे मांगूं जो गुफ्तगू नहीं। ये है नमाज़ इश्क, ये है नमाज़ इश्क, ये है नमाज़ इश्क, मिटा दिया मेरे साथी ने आग में
शादी देख पहुंच के चश्मा है वहां पे तोड़ता है सबूत क्योंकि उसकी ये है नमाज़ इश्क, इश्क ये है नमाज़ इश्क, इश्क ये है नमाज़ इश्क। गमे हुसैन में जिस चश्म को मंजूर नहीं है वो चश्म मगर चश्म में कुछ नूर नहीं। रोने के लिए हक ने तुझे चश्मे अता की क्रिया न किया तूने तो बस ऐन खता की। क्यों ये है नमाज ये है नमाज ये है नमाज मजलूम को पुरसा दो फरमान रब्बानी है मजलूम को पुरसा दो फरमान रब्बानी है सहारा की दुआ लेना आमाल कुरानी है मजलूम को पुरसा दो फरमान रब्बानी है सहारा की दुआ लेना आमाल पुरानी है। शब्बीर तलावत का मुजस्मा है इबादत का शब्बीर का गम करना ईमान की निशानी है क्योंकि भाई ये है नमाज़ ये है नमाज़ ये है नमाज़ ये है नमाज़। हर वक्त इस तरह आशक नमाज पढ़ते हैं हर वक्त इस तरह आशक है दिल में जिक्र ज़बां पर किसी का नाम नहीं ये है नमाज ये है नमाज ये है नमाज मेरा होना न होना है मेरा होना न होना है न होना ऐन होना है मेरा होना न होना है न होना ऐन होना है जिसे होना हो कुछ खा के दरे जाना ना हो जाए क्योंकि भाई ये है नमाज ये है नमाज ये है नमाज। हस्ती तेरी से जबके ना यकतार मुँह रहे हस्ती तेरी से जबके ना यकतार मुँह रहे मैदान इश्क में तेरी तब आबरू रहे क्योंकि ये है नमाज भूल गया सब कारा करिया ओ भूल गया सब कारा करिया भूल गया भूल गया सब कारा करिया जदों इश्क दे वेड़े वड़िया भुल गईया सब कारागरियां जदों इश्क दे वेड़े वड़िया अक शऊर गए नस में थो ओ जदों यार ने बाहों फड़िया क्योंकि ये है नमाज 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 बड़ी नमाज। कुछ तो शुमीद ना बन कुछ तो शुमीद ना बन भारत बरूद हो जा हस्ती
عدم عدم کر اور پہلا وجود ہو جا، کیونکہ یہ ہے نماز یہ ہے نماز یہ ہے بڑی نماز تے نیاز نہ سکھیا، بڑی نماز تے بڑی نماز ایویں پڑھی نماز کے نیاز نہیں سکھیا، وہ تیریاں کس کم پڑھیاں بڑی نماز کے نیاز نہیں سکھیا، تیریاں کس کم پڑھیاں نمازاں، علم پڑھیا تے عمل نہیں کیتا، تیریاں کس کم کیتیاں وعدہ، نہ گھر ڈٹھا نہ گھر والا ویکھیا، تیریاں کس کم دتیاں نیازاں، بلے شاہ پتہ او دو لگ سی، اے جی بلے شاہ پتہ او دو لگ سی، او جدو چیڑی پھنسی ہاتھ باندھا، کیونکہ یہ ہے نماز یہ ہے نماز یہ ہے نماز یہ ہے نماز، مرشد کے میم میں مرشد کے میم میں ہے کل مرتبے تعین، مرشد کے میم میں ہے کل مرتبے تعین، آہد کی حد نہیں ہے، اولا حدود ہو جا، کیونکہ یہ ہے نماز یہ ہے نماز یہ ہے نماز وہ بادو قلب جو کرے عبادت کدے نہ بنے نمازی، وہ بادو قلب جو کرے عبادت کدے نہ بنے نمازی، وہ بادو قلب جو کرے عبادت کدے نہ بنے نمازی، وہ جب تک عشق نہ ہو سی دل وچ رب نہ ہو سی راضی، بھئی جب تک عشق نہ ہو سی دل وچ رب نہ ہو سی راضی، دنیا نہ بن مومن نہ بن کافر نہ پنڈت نہ قاضی، بھئی نہ بن مومن نہ بن کافر نہ پنڈت نہ قاضی، اے بلے شاہ اٹھ یار منا لے، بلے شاہ اٹھ یار منا لے، لا کے سندھی بازی، کیونکہ یہ ہے نماز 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 یہ ہے نماز، عشق کا آغاز ہونا چاہیے، نماز عشق کا آغاز ہونا چاہیے، میرا سر اور ان کا پائے، میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے، میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے، میرا سر اور ان کا پائے ناز ہونا اور ان کا پائے ناز ہونا چاہیے، منزل کی دوری تو کوئی دوری نہیں، منزل جانا کی دوری تو کوئی دوری نہیں، سر میں سودائے حریم میں، سر میں سودائے حریم میں ناز ہونا چاہیے،